دشمنی ہے, पंजाब गवर्नमेंट मुलाजमों के साथ क्या दुश्मनी निकालना चाहते हैं न जाने, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है. जबकि यहाँ पे सबसे ज्यादा रेवेन्यू इकट्ठा होता है. मुजफ्फरगढ़ से तशरीफ लाए हैं, तो आपके क्या मुतालबे हैं? मेरा नाम शर्जील फारूकी है, मैं ज़िला गुजरात से आया हूँ. कारी असातिज़ा यहाँ पे मौजूद हैं. ये मेरे साथ एक और दोस्त मौजूद हैं, इनके पास हैं ये स्लोगन है इनका, साडा हक ऐथे रख, मुतहिदा महाज असातिज़ा जिला उकाड़ा. सर हमारे साथ मौजूद हैं. जी सर, क्या नाम है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. शाहिद गफूर मेरा नाम है. मेरा नाम शाहिद गफूर है. उकाड़ा से बिलोंग करता हूँ. गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल रिनाला खुर्द में मैं बतौर SST काम कर रहा हूँ. तो हमारा गवर्नमेंट से मुतालबा है कि हमारे साथ 2013 से लेकर अब तक नाइंसाफ़ी हो रही. बाकी जितने भी सूबे हैं वफाक है, वहाँ पे हर साल 15% महंगाई की रेशो के हिसाब से सैलरी इंक्रीज़ होती है, जबकि पंजाब के अंदर हमेशा से 5-7% नीचे लेके आते हैं. इस दफ़ा गवर्नमेंट ने बड़ी मेहरबानी की कि 35% दे दी, लेकिन उसके बावजूद पंजाब के अंदर इनिशियल स्टेज पे, जबकि बाकी चारों जगहों पे वफाक में भी और तीनों सूबों में 35% रनिंग बेसिक के ऊपर दिए. तो इधर पंजाब गवर्नमेंट के साथ इनको क्या दुश्मनी है, पंजाब गवर्नमेंट मुलाजमों के साथ क्या दुश्मनी निकालना चाहते हैं न जाने, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है. जबकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा रेवेन्यू इकट्ठा होता है. हम बिल भी दे रहे हैं, उस पर 5-6 किस्म का टैक्स भी देते हैं, अपनी तनख्वाहों से भी टैक्स दे रहे हैं. हम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों मेथड के तहत टैक्स दे रहे हैं, लेकिन हमारी तनख्वाहें जो हैं वो पूरे पाकिस्तान में सबसे नीचे रखी जाती हैं. हमारे स्केल अपग्रेड नहीं किए जा रहे. तो हमारा मुतालबा है कि गवर्नमेंट ये ज़ालमाना सलूक जो है वो पंजाब के साथ ऐसा रवा ना रखे. यही बात मेरी आखिरी है. जी सर, आपको मंसूर एहसास ऑफिशियल है लाइव देखा जा रहा है, कुछ आपके स्टूडेंट्स भी आपको देख रहे हैं, आपके कोलीग भी देख रहे हैं, और ये जितने असातिज़ा आए हैं इनके स्टूडेंट्स आपको देख रहे हैं. तो जो आपको देखने वाले हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? आपके साथ किस तरह वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस एहतजाज में, आपके साथ किस तरह खड़े हो सकते हैं? वो ऐसे ही है कि तमाम पार्टिसिपेंट जितने भी हैं, तमाम मुलाजमीन यहाँ पे पहुँचे अपना हक लेने के लिए. ये हक छीनना पड़ेगा. वैसे मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट नहीं देगी, और हर दफ़ा ऐसा ही होता है. हर बजट में जब अनाउंस किया जाता है तो पंजाब के साथ ना हक तलफी की जाती है, यहाँ पे ना हक किस्म का सलूक रवा किया जाता है. तो मेरी गुजारिश है कि तमाम मुलाजमीन यहाँ पे पहुँचे जल्दी से जल्दी, और ये हक छीनना पड़ेगा, वैसे कोई नहीं देगा. ये सिविल सेक्रेटेरिएट लाहौर के ये लाइव मनाजर हैं. हमारे साथ मौजूद है शाहिद गफूर, रिनाला खुर्द उकाड़ा, पंजाब पाकिस्तान से, और इनके कुछ मुतालबात हैं. हमारे साथ सर मौजूद हैं. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम सलाम. सर क्या नाम है आपका, आप कहाँ से तशरीफ लाए हैं, क्या मुतालबे हैं? मेरा नाम शर्जील फारूकी है, मैं ज़िला गुजरात से आया हूँ, टीचर हूँ. मुतालबात मुख्तसर हैं कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं मौजूदा दौर में, उनके लिए इस महंगाई के दौर में गुजर बसर करना बहुत मुश्किल हो चुका है. ऐसे में जो गवर्नमेंट की तरफ से एक रिलीफ दिया गया है, वफाक को दिया गया है, बाकी सूबों को भी दिया गया है कि उनकी 35% तनख्वाह रनिंग बेसिस से ऊपर बढ़ाई गई है. हम चाहते हैं कि पंजाब भी पाकिस्तान का ये एक सूबा है, इसके भी मुलाजमीन पाकिस्तान के मुलाजमीन हैं. जिस तरह वफाक और दूसरे सूबे में 35% रनिंग बेसिक पे बढ़ाई गई है, यहाँ पे भी बढ़ाई जाए ताकि असातिज़ा का गुजर बसर करना आसान हो. इसके साथ हमारे जो पेंशनर हजरात हैं उनके साथ इतना जुल्म, इतनी ज़्यादती हुई है. हमारे ज़ईफ़ असातिज़ा वो हमारे साथ यहाँ पे खड़े होने की पोजीशन में भी नहीं है कि 78 साल 75 साल उनकी उम्र है. हम कैसे उनको यहाँ पे सड़कों के ऊपर लेके आए? तो उनके साथ ये जुल्म हुआ है कि 17.5% पूरे पाकिस्तान में पेंशनर हजरात की तनख्वाह बढ़ाई गई है, लेकिन पंजाब में ये जुल्म किया गया है कि उनकी सिर्फ 5% बढ़ाई गई है, जो कि उन बेचारों की दवाइयों के पैसे भी नहीं बनते हैं. खुदारा हमारे पेंशनर हजरात और सादा हजरात और सरकारी मुलाजमीन की फिक्र की जाए. और जो लीव इनकैशमेंट का रूल था कि जब एक मुलाजम 35 साल 30 साल सरकारी मुलाजमत रिटायरमेंट अपनी सर्विस मुकम्मल करके जब रिटायर होता था तो उसको लीव इनकैशमेंट की सूरत के अंदर उसको 8 लाख 10 लाख कुछ रुपए मिलते थे, जिससे वो एक ख्वाब सुजाए होता था कि मैं कोई अपना मकान बना लूंगा, मैं अपनी किसी बेटी की शादी कर लूंगा. वो उसके ख्वाब चकना चूर कर दिए पंजाब गवर्नमेंट ने. वो अपने बच्चे की शादी का नहीं सोच सकता, उसके साथ सोतीला
افضل سلوک کیا گیا ہے، اس جو گریجویٹی کے اس کے پینشن کے جو پیسے ہیں وہ ختم کیے جا رہے ہیں. 8-10 لاکھ کا ہر بندے کو نقصان ہو رہا ہے. ایک بندہ 35 سال تک سرکاری ملازمت کرتا ہے اور آخر جو خواب اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ چلو کچھ پیسے ریٹائرمنٹ پہ مل جائیں گے اور میں اپنا کچھ کر لوں گا، آخر اس کا خواب بھی چکنا چور کیا جا رہا ہے. خدا را اس نوٹیفیکیشن کو واپس لیا جائے، اساتذہ کو، سرکاری ملازمین کو. اور سالانہ انکریمنٹ ہر سال کے آخر کے اوپر ایک سرکاری ملازم کو ایک انکریمنٹ کی دی جاتی ہے، اس کی 2000-3000 چند روپوں میں اس کی تنخواہ بڑھائی جاتی ہے ہر سال کے بعد. تو موجودہ گورنمنٹ جو ہے اس کو بھی ختم کر رہی ہے کہ ان کو بھی وہ بوجھ لگ رہا ہے کہ اتنی مہنگائی ہو چکی ہے، مہنگائی 100% ہو چکی ہے، اور 100% مہنگائی کے اندر اگر سال بعد کسی کی 2000 یا 3000 تنخواہ بڑھ رہی ہے تو وہ سالانہ انکریمنٹ کو بھی ختم کر رہے ہیں. خدا را اتنا ظلم نہیں ہونا چاہیے. اور یہ سارا ظلم صرف پنجاب میں ہو رہا ہے، یہ کے پی میں نہیں ہو رہا، یہ وفاق میں نہیں ہو رہا، صرف پنجاب میں ہو رہا ہے. یہ پنجاب کے ساتھ ایسا سلوک نہ کیا جائے. یہ پنجاب بھی پاکستان کا یہ ایک حصہ ہے، جیسے دوسرے صوبوں کے ساتھ ہے، جیسے وفاق کے ساتھ ہے، ویسے ہی ہمارے ساتھ سلوک کیا جائے. بہت شکریہ. یہ ہے دکھ کی داستان لاہور سول سیکریٹریٹ سے. پورے پنجاب کی یہ آواز ہے، تمام اساتذہ کی یہ آواز ہے کہ ان کے ساتھ جو یہ استحصال اور ظلم روا رکھا گیا ہے یہ ہم نہیں مانتے. ہم اس کے خلاف احتجاج کریں گے، ہم اپنی آواز کو بلند کریں گے اور اپنے مطالبات منوا کے رہیں گے. یہ جائز مطالبے ہیں. ہم آپ کو اور بھی ویوز دکھاتے ہیں. سول سیکریٹریٹ لاہور کے یہاں پہ جمع غفیر ہے، اساتذہ کی، پنجاب کے سرکاری ملازمین کی بہت بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہیں. جی السلام علیکم. السلام. جی کہاں سے تشریف لائے؟ مظفر گڑھ سے. مظفر گڑھ سے تشریف لائے ہیں، تو آپ کے کیا مطالبے ہیں؟ یہی مطالبہ ہے جو گریجویٹی اور لیو انکیشمنٹ پہ انہوں نے ترمیم کیا ہے، اور وفاق کو 35% اور ہمیں 30% وہ بھی انیشل پر. تو اس مطالبات کے حقوق کے اپنے آگے لینے کے لیے آج پورے پنجاب کے حقیقت کے زیر کیا تھا جو آج دھرنا ہو رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں کیے جاتے. سر جو مظفر گڑھ میں موجود ہیں یہاں پہ نہیں پہنچ سکے، پنجاب کے تقریباً آخری اضلاع میں مظفر گڑھ آتا ہے، ان کے آپ کے سننے والوں کو آپ کیا پیغام دیں گے اس چینل کے ذریعے؟ سر جی جو نہیں آ سکے، میں اب بھی دعوے سے یہ بات کر رہا ہوں کہ مظفر گڑھ کا جو دستہ جتنے آئے وہ سب سے بڑا دستہ ہمارا ہے، اور جو دوست نہیں آئے ان کے لیے بھی ہمارا یہی پیغام ہے کہ خدا را اپنے لیے نہ نکلو، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے نکلو اب، کیونکہ یہ وقت ہم اپنے گزار چکے ہیں. اب ہمارے آنے والے بچوں نے ہمیں ان کے مستقبل کے لیے ہمیں کوشش کرنی پڑے گی، کیونکہ جب ہم ریٹائر ہوں گے تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا. نہ بیٹی کی شادی کے لیے پیسے ہوں گے، نہ مکان بنانے کے لیے پیسے ہوں گے، نہ بیٹے کی شادی کے لیے پیسے ہوں گے، نہ بچوں کو پڑھانے کے لیے پیسے ہوں گے. اس وجہ سے نکلے. انہیں بھی یہی پیغام ہے، مظفر گڑھ نہیں پورے پنجاب کے، پورے پاکستان کے لوگوں کے لیے پیغام ہے سرکاری ملازمین کہ اپنے حقوق کے لیے باہر نکلیں. یہ تاثرات ہیں مظفر گڑھ سے آنے والے ان اساتذہ کے، سرکاری ملازمین کے.